सियासी अदम इस्तेहकाम से मुल्क को बचाएंगे, शहबाज और जरदारी मुलाकात में असूली इत्तफाक। मुल्क को सियासी अदम इस्तेहकाम से बचाने का अज़म। मुस्लिम लीग नून की तजवीज़ सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में रखेंगे। पीपल्स पार्टी का पैगाम। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो इस्लामाबाद पहुंच गए। इससे कबल नून लीग पीपल्स पार्टी को 3 बड़ी ऑफर्स दे चुकी। सदर मुमलिकत, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली की सीट संभालें। पीपल्स पार्टी को पंजाब में 3 आइनी ओहदों और वजारतों की पेशकश। नून लीग ने बलूचिस्तान में वजारत आला का कलमदान भी सौंपने की ऑफर दी। पाकिस्तान में अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम की बिलावल भुट्टो जरदारी से तफसीली मुलाकात। सफारती और पीपल्स पार्टी के ज़राए ने मुलाकात की तस्दीक करते हुए बताया कि मुलाकात में कमो बेश 1.5 घंटे तक जारी रही। मुलाकात में बिलावल भुट्टो ने अमरीकी सफीर को पाकिस्तान में हालिया आम इंतखाबात और उसके बाद नई हुकूमत के हवाले से आगाह किया। MQM वफ्द की लीगी क़यादत से मुलाकात, मिलकर चलने पर असूली इत्तफाक। मरियम औरंगज़ेब कहती हैं मुस्लिम लीग नून और MQM में बुनियादी निकात तय पा गए। मुल्क और कौम के मफाद के लिए दोनों जमातें साथ चलेंगी। दोनों जमातों में मुशावरत का सिलसिला 1 घंटे तक जारी रहा। मुलाकात में सियासी सूरत हाल पर तफसीली मुशावरत और तजावीज़ का तबादला हुआ। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं के हमरा MQM कायदीन का इस्तकबाल किया। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मुतालबात से मुतल्लिक़ खबरों की तरदीद कर दी। कन्वीनियर MQM पाकिस्तान ने कहा नून लीगी क़यादत से हुकूमत साजी पर बात नहीं हुई। नवाज शरीफ को कोई मुतालबात या शराइत पेश नहीं की। पाकिस्तान को दरपेश खतरात और मसाइल पर तबादला ख्याल हुआ। हालिया आम इंतखाबात ने मुल्क में चैलेंजिंग सूरत हाल पैदा कर दी है। इस वक्त रियासत बचाने की ज़रूरत है। नून लीग और MQM के दरमियान मुशावरत के लिए कमेटी कायम होगी। सिंध से कामयाब आज़ाद उम्मीदवारों ने MQM से राब्ता किया है। नून लीग ने लाहौर में PTI की बड़ी विकेट गिरा दी। नौमुंतखब रुकन कौमी असम्बली वसीम कादिर नवाज शरीफ की टीम का हिस्सा बन गए। वसीम कादिर की नून लीग की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज से मुलाकात में ऐलान। कौमी असम्बली के 5 और सूबाई असम्बली के 6 आज़ाद उम्मीदवार भी नून लीग में शामिल। MNAs राजा खुरम नवाज, बैरिस्टर अकील मलिक, जहूर हुसैन कुरैशी, सरदार शमशेर मिजारी, बैरिस्टर मियाँ खान बुगटी का नून लीगी क़यादत पर एतमाद का इजहार। पंजाब के हल्का PP 48 से खुरम विर्क, PP 49 से राना मोहम्मद फयाज नवाज शरीफ की टीम में शामिल हो गए। PP 240 से मोहम्मद सुहेल, PP 94 से तैमूर लाली, PP 96 से सैयद जुल्फ़कार अली शाह ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर ली। नून लीग और PP के 20 आज़ाद अरकान से राब्ते। PTI ने अरकान से इस्तीफे मांग लिए। PTI ज़राए के मुताबिक इस्तीफे और हल्फनामे लेने का मकसद आज़ाद अरकान को वफादारियां बदलने से रोकना है। काफ लीग हुकूमत बनाने के लिए नून लीग के साथ शामिल होने को तैयार। ज़राए का कहना है कि काफ लीग के आसिफ जरदारी से भी अच्छे ताल्लुकात है। काफ लीग विफाक और पंजाब में हुकूमत का हिस्सा होगी। मुल्क की सियासत में आइंदा 48 घंटे इंतहाई अहम। जमात इस्लामी और PTI के हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों में राब्ता। दोनों जानिब से 3-3 रुकनी कमेटी के दरमियान मुलाकात तय। इलेक्शन नताइज जाली। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा फौरी इस्तीफा दें। अमीर जमात इस्लामी का इंतखाबी नताइज की तहकीकात के लिए आज़ाद और गैर जानिबदार कमीशन बनाने का मुतालबा। सिराजुल हक ने कहा कराची में जमात इस्लामी का मैंडेट चुराया गया। इलेक्शन कमीशन ने नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM को सपोर्ट किया। जाली इलेक्शन के नतीजे में बनने वाली हुकूमत भी जाली होगी। आलमी इदारों और मीडिया ने भी इंतखाबात पर सवालात उठा दिए।
حافظ نعیم الرحمان کا الیکشن نتائج سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان۔ کراچی سٹار گیٹ پر احتجاجی شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کہا، عام انتخابات میں عوامی مینڈیٹ کو چوری کیا گیا۔ حالیہ انتخابات میں الیکشن کمیشن نے ایم کیو ایم کے لیے سہولت کار کام کیا۔ الیکشن کے نتائج شرمناک طریقے سے تبدیل کیے گئے۔ ایم کیو ایم کسی حلقے سے نہیں جیتی۔ فارم 45 کے مطابق جماعت اسلامی نے بڑی کامیابی حاصل کی۔ نواز شریف اور مریم نواز دور دور تک وزیر اعظم بنتے نظر نہیں آ رہے۔ آصف زرداری، بلاول بھٹو اور شہباز شریف کے سر وزارت عظمیٰ کا تاج سج سکتا ہے۔ منظور بسان کی نئی پیش گوئی۔ فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں مستحکم اتحادی حکومت میں بلاول بھٹو کو وزیر اعظم ہونا چاہیے۔ بصورت دیگر پیپلز پارٹی اپوزیشن میں بیٹھے۔ الیکشن کمیشن نے قومی اسمبلی کے 10 صوبائی اسمبلی کے 16 انتخابی نتائج روک دیے۔ این اے 15 مانسہرہ نواز شریف نے انتخابی نتائج کو چیلنج کیا۔ این اے 28، این اے 55 راولپنڈی، این اے 49 اور 50 اٹک، این اے 63 کے نتائج روک دیے گئے۔ تمام انتخابی نتائج کو الیکشن کمیشن میں چیلنج کیا گیا تھا۔ عام انتخابات میں پولنگ کے بعد نتائج آنے کا سلسلہ تاحال جاری۔ الیکشن کمیشن کو قومی اسمبلی کے 265 میں سے 262 حلقوں کے نتائج موصول۔ غیر حتمی نتائج کے مطابق قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار 93 نشستیں لے کر سب سے آگے۔ مسلم لیگ نون نے 78 اور پیپلز پارٹی نے اب تک 54 نشستیں حاصل کی ہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان 17، مسلم لیگ کاف اور جمعیت علماء اسلام نے 3 نشستیں جیت لی۔ استحکام پاکستان پارٹی 2 اور مجلس وحدت المسلمین 1 نشست حاصل کر چکی۔ پختونخوا نیشنل عوامی پارٹی کی بھی 1 سیٹ پر کامیابی، 6 آزاد امیدوار بھی جیت گئے۔ عام انتخابات میں قومی اسمبلی کی جنرل نشستوں پر 11 خواتین بھی کامیاب۔ مسلم لیگ نون اور آزاد امیدواروں کی 4 سیٹیں، پیپلز پارٹی کی 2 اور 1 نشست ایم کیو ایم پاکستان کی خاتون امیدوار نے کامیابی سمیٹی۔ این اے 119 لاہور سے نون لیگ کی مریم نواز، این اے 58 وہاڑی سے تہمینہ دولتانہ نے سیٹ جیتی۔ این اے 30 پشاور سے آزاد امیدوار شاندانہ گلزار، این اے 67 حافظ آباد سے انیکا مہدی فاتح رہی۔ این اے 202 خیرپور سے پیپلز پارٹی کی نفیسہ شاہ، این اے 209 سے شازیہ مری نے کامیابی سمیٹی۔ این اے 232 کراچی سے ایم کیو ایم پاکستان کی امیدوار آسیہ اسحاق صدیقی کامیاب قرار پائی۔ سیکیورٹی فورسز کا ضلع خیبر میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں داعش کا مطلوب دہشت گرد لیڈر سورت گل عرف سیف اللہ مارا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دوران آپریشن ہتھیار، گولیاں اور دھماکہ خیز مواد بھی برآمد۔ ہلاک دہشت گرد بے گناہ شہریوں کے قتل اور اغوا برائے تاوان میں مطلوب تھا۔ کراچی میں حساس ادارے کے کیمپ پر دھاوے کا الزام، پیپلز پارٹی کے ایم این اے عرفان ظفر لغاری اور ایم پی اے فیاض بھٹ گرفتار۔ دہشت گردی کا مقدمہ درج، 9 منتخب ارکان اسمبلی پر سیکیورٹی اداروں پر فائرنگ اور حملہ کرنے کے الزامات ہیں۔